जलसे करने की कोशिश की, बड़ा अजीब पब्लिक निकालेंगे हम, मीनार पाकिस्तान के अंदर जलसा। मीनार पाकिस्तान का ये जानते नहीं, देखें इनके भी आ गए एक शहजादा एक शहजादी जिन्होंने जिंदगी में कभी काम किया नहीं है, ना उनको पता है कि स्ट्रगल होती क्या है। जनाब मीनार पाकिस्तान खुद ही अखबारों के अंदर अपने आप को पैसे खर्च करके अखबारों में जरा नुमाया करके जनाब इन्होंने मीनार पाकिस्तान में जलसा कर लिया। अब मैं तो जानता हूँ मीनार पाकिस्तान, और मैं तो अपने लाहौर को भी जानता हूँ, मैं तो अपने लाहौर शहर को भी जानता हूँ। वो लाहौर शहर मुल्क का कोई पैसा चोरी किया हो उसके खिलाफ तो निकलेगा, लेकिन बड़े बड़े डाकू अगर वो समझ रहे हैं कि अपनी चोरी बचाने के लिए लाहौर शहर को निकालेंगे तो वही हुआ जो इनके साथ मीनार पाकिस्तान में हुआ। अब आके जो डॉक्टर फमीदा मिर्जा ने बड़ा अच्छा आपको एक्सप्लेन किया, उन्होंने बताया कि ये क्यों जरूरी था ओपन बैलेट। उन्होंने बताया कि इलेक्शन कमीशन की तो रिक्वायरमेंट है कि ऑनेस्ट हो, फ्री और फेयर इलेक्शन हो। तो उन्होंने 2008 में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में कहा हुआ कि जो ओपन बैलेट होनी चाहिए दोनों पार्टीज ने, और उसके बाद एकदम वहां से दोनों सब उधर से भाग के और कहते नहीं जी खुफिया बैलेट होनी चाहिए। मैंने तब कह दिया कि खुफिया बैलेट का एक मकसद था, सारे मिलकर कोशिश करेंगे कि हफीज शेख को हराएं, और वो जो आदमी जीता है पाकिस्तान का करप्ट तरीन आदमी। मैं एक चीज आपको आज कहता हूं, यूसुफ रजा के आप सिर्फ एसेट्स देख लें, प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले थे और उसके बाद क्या एसेट्स। हाँ एक चीज देख लें, कोई आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको पता चलेगा इन्होंने इसने क्या किया अपने जमाने में। तो उसको ला के यहां बैठा के तो जनाब इन्होंने सारा पैसा लगा के, और हमें सब पता था क्या हो रहा है, और उसको जाके जनाब इन्होंने हरवा दिया हफीज शेख को। अब क्या पैगाम गया सारे मुल्क में इसका? मैंने क्यों ये आज वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया, इसका क्या पैगाम गया दुनिया में? सारे लोगों के सामने ओपन हॉर्स ट्रेडिंग, लोगों को रातों को कॉल कर रहे हैं, या मैं तो खास दाद देना चाहता हूं, मेरा मेंबर्स बैठे हैं, ख्वातीन बैठी हैं जिनको कॉलें गई हैं रात कि जी 2 करोड़ से रेट शुरू होगा, हम अब आपको आगे पैसे देंगे। इनको सारों को पैसे ऑफर कर रहे हैं। और फिर अगर मैं सिर्फ इलेक्शन कमीशन को एक चीज कहना चाहता हूं, आप मेहरबानी करें पाकिस्तान की एजेंसी से सिर्फ एक सीक्रेट ब्रीफिंग लें, आप इनको अंदाजा होगा कितना पैसा चला इस इलेक्शन के अंदर, पता चलवाएं क्या हुआ इस इलेक्शन में, ताकि आप इस तरह की स्टेटमेंट ना दे कि जी हमारी कोई आजादी खत्म कर रही है। मैं आपकी आजादी खत्म कर रहा हूं ये कह के आपके कि ये जो इलेक्शन में हुआ है। स्पीकर साहब, मैं आज इस ओकेजन के ऊपर, क्योंकि मुझे इस पे काफ़ी, मैं 2.5 साल की बड़ी चीज़ें बर्दाश्त करता रहा हूँ, और मैं इसलिए सब्र से करता रहा हूँ क्योंकि मुल्क इतना हमारा मुश्किल में है। जो हमें टाइम मिला जब मेरी गवर्नमेंट आई, मैं आपको यकीन से कहता हूँ कि सारी ज़िंदगी मेरी तो स्ट्रगल में गुजरी। जो भी आप इंसान ने किसी चीज़ में कम्पीट करता है, अगर आपने मुल्क में अपने सबसे टॉप 11 खिलाड़ियों में पहुंचना है तो बहुत सारे मुल्क में मुकाबला करके आप वहाँ पहुँचते, उसमें बड़ी स्ट्रगल होती है, ऊंच नीच होती है बड़ी। और फिर अगर आपको दुनिया के लेवल पे आपको अपना, अगर आपने आपको मनवाना है, उसकी और एक स्ट्रगल होती है। और मेरी उससे ज़्यादा बड़ी स्ट्रगल थी कि एक आदमी जाके हॉस्पिटल बनाने की कोशिश करे, और वो भी कैंसर हॉस्पिटल। तो एक वो बहुत बड़ी स्ट्रगल थी। पॉलिटिक्स में लंबी स्ट्रगल रही है, अकेला थोड़ा से लोगों के साथ शुरू हुआ था, और स्ट्रगल करके 14-15 साल तो मजाक उड़ता था मेरा, सारे हंसते थे जब नाम सुनते थे मेरा। तो एक स्ट्रगल करके यहाँ पहुंचा हूँ। जो ये 2.5 साल में स्पीकर साहब मैंने स्ट्रगल किया है, ये मेरी जिंदगी की सबसे मुश्किल स्ट्रगल थी। और क्यों मुश्किल थी? क्योंकि जो ये 10 साल में, मैं इसको डेकेड ऑफ डार्कनेस कहता हूँ, एक एक इन्होंने तबाह किया। सिर्फ 10 साल पहले इदारों के हाल देख लें, कोई उदाहरण उठा ले, PI ले, रेलवे ले, स्टील मिल 8 अरब रुपए का प्रॉफिट लेके बैठी हुई थी। 8 अरब रुपया स्टील मिल में प्रॉफिट था जब तक जरदारी ने हाथ नहीं मारा उसको। अपना वो रियाज लाल जी फ्रंटमैन रख के हमारे सामने, मेरे पास आए लोग चेंबर वाले, उन्होंने कहा जी ये स्टील मिल सस्ती बिलेट्स उसको भेजा, उसके थ्रू पैसे दे रहा है, वो स्टील मिल आज बंद पड़ी है। एक एक इदारा इन्होंने तबाह किया, भर्तियां की लोगों की। वो इदारे इतने बड़े बड़े हो गए हैं कि वहाँ पेंशन ही इतनी आ गई है कि कुछ बचता ही नहीं है सैलरीज और पेंशन के बाद के इदारे को ठीक कर सके। एक एक इदारा तबाह किया। मुल्क का सबसे बड़ा जो करंट अकाउंट डेफिसिट, जिसके ऊपर सारा प्रेशर पड़ता है, अगर आपका करंट अकाउंट यानी कि डॉलर ज्यादा मुल्क से बाहर जा रहे हैं और कम अंदर आ रहे हैं तो प्रेशर रुपए पे पड़ता है, वो गिर जाता है। तो वो मैं आपको बता, जब रुपया गिरता है तो गुर्बत फैल जाती है मुल्क में। तो सबसे बड़ा करंट अकाउंट डेफिसिट, फिस्कल डेफिसिट, जो कि आपकी आमदनी और खर्चे, वो बड़ा डेफिसिट। सारे इदारे खसारे में। पावर कॉन्ट्रैक्ट जो इन्होंने साइन किए स्पीकर साहब, ये उमर अयूब आपको बताएगा, वो यानी ऐसे लग रहा था कि किसी दुश्मन ने आके एक मुल्क को नुकसान पहुंचाने के लिए पावर कॉन्ट्रैक्ट साइन किए। उनके अंदर वही पावर प्रोजेक्ट्स आप कहीं और देख लें, किसी और मुल्क में, बल्कि अपने मुल्क में देख लें, और वो देखें इन्होंने किस पैसे बनाए, वो किस पैसे पे। गैस का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हमने आके उसी मुल्क से 30% कम पैसे पे गैस का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, इनका ही कॉन्ट्रैक्ट चेंज किया।
ساری گورنمنٹ جب اوپر سے پرائم منسٹر لگا ہوا پیسے بنانے, پرائم منسٹر ایک نوکری کر رہا ہے کس کے لیے, ایک دبئی کی کمپنی کے لیے. کبھی دنیا میں سنا ہے اس طرح؟ کبھی یہ مذاق سنا ہے جی کہ ملک کا پرائم منسٹر کسی دبئی کی کمپنی کے اندر نوکری کر رہا ہے؟ ادھر سے یہاں ڈیفنس منسٹر, ان کا فورن منسٹر, وہ دبئی کی کمپنی سے نوکری کر رہا ہے, اور وہ ایک انٹیریئر منسٹر, وہ کوئی سنا ہے سنتری بنا ہوا تھا کسی سعودی عربیہ کی کمپنی میں, مجھے نہیں پتا. کبھی یہ سنا ہے یہ ملک سے کسی ملک سے ایسا مذاق ہوا ہے؟ یہ سارے طریقے تھے اس ملک سے پیسہ منی لانڈر کر کے بچانا. آج مجھے یہ بتائیں, میں یہ جو سارے ہماری اپوزیشن ہے, میں ان سے سوچتا ہوں, میں کئی دفعہ ان کی شکلیں دیکھ کے پوچھتا ہوں ان سے کہ کیا آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ آپ دونوں کے لیڈر ایماندار ہیں؟ کیا یہ واقعی سمجھتے ہیں کہ ان کی جو یہ دولتیں بڑی ہیں یہ ایمانداری سے بنی ہیں؟ یعنی کیا ان کو کوئی ملک کی فکر نہیں ہے کہ یہاں کا پیسہ, کیا ان کے بیٹے ہیں, میں ضرور یہ بتائیں, 3 دفعہ ملک کا پرائم منسٹر, اس کے دونوں بیٹے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. میں لنڈن کو جانتا ہوں اسپیکر صاحب, وہ اربوں روپے کی پراپرٹی ہے, وہاں کے بڑے بڑے رئیس ان ایریاز میں نہیں رہ سکتے جدھر ان کے 2 بیٹے رہ رہے ہیں. ملک سے بھاگ گئے جی. ہم پاکستانی شہری نہیں ہیں. کیوں پاکستانی شہری نہیں؟ کیونکہ یہاں بتا ہی نہیں سکتے کہ وہ پیسہ کدھر سے آیا جو انہوں نے اتنی بڑی پراپرٹیز لی ہوئی ہے, اور یہ کچھ نہیں ہے جو انہوں نے بینامی پراپرٹیز لی ہوئی ہیں. کسی کو اندازہ ہی نہیں ہے ان کا کتنا پیسہ باہر پڑا ہے. زرداری کے پاس کیا تھا پہلے, اس کی جو باہر پراپرٹیز ہے. تو کیا ان لوگوں کو نہیں پتا کہ اس ملک کا پیسہ چوری کر کے یہ باہر لے کے جا رہے ہیں, اور یہ پھر بھی ان کی سپورٹ کر رہے ہیں؟ اور یہ جو سینٹ کا الیکشن, کیا انہیں نہیں پتا کہ بڑا جی عقل مند پولیٹیشین ہے زرداری, لوگوں کو رشوت دے کے ان کو خرید رہا ہے؟ ساری قوم کے سامنے یہ ہو رہا ہے. میں یہ صرف آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں اس ایشو کو ختم کرتے ہوئے کہ دیکھیں اسپیکر صاحب, کوئی ملک آگے نہیں بڑھ سکتا ایسے. میں اکیلا عمران خان کو کرپشن کر کے کرپشن نہیں ٹھیک کر سکتا. میں عدلیہ کو کیا, کیسز تو عدلیہ میں ہے یا نیب کے اندر ہے, میرا تو ان کے اوپر کوئی کنٹرول نہیں ہے. میں آج پاکستان کی عدلیہ کو اور نیب کو, جو آپ کو میری گورنمنٹ سے مدد چاہیے کنوکشنز کرنے کے لیے, ساری چیزیں ایک طرف, یہ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. جب تک آپ لوگوں کو سزا ہی نہیں دیں گے, جب تک لوگوں کو سزا ہی نہیں ملیں گی. دیکھیں جی, کسی معاشرے میں جب سزا اور جزا ہی نہیں ہے, صرف غریب آدمی جیل میں جائے, طاقتور جلسے کرنے شروع ہو جائے کہ جی مجھے این آر او دو, وہ نیب کے عدالت سے نکلتے ہیں, پھول پھینک رہے ہیں ان کے اوپر, اربوں روپے کی چوری کی ہوئی ہے انہوں نے. وہ تو اسپیکر صاحب, میں ایک معاشرہ کرپشن کے خلاف لڑتا ہے. آپ جتنے مرضی قانون بنا دیں, وہ کرپشن کے خلاف کرپشن نہیں ختم کر سکتے. معاشرہ فیصلہ کرتا ہے کہ ہم نے اس ملک پہ کرپشن نہیں ہونے دینی. معاشرے کی اخلاقیات ایسی ہونی چاہیے کہ جو کرپٹ آدمی ہو وہ کبھی اس کی شکل نہ دکھا سکے پبلک کے اندر. جو میڈیا کا رول ہے, میں اپنے میڈیا والوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں, جو اسحاق ڈار سے کیا تھا ہارٹ ٹاک میں اسٹیون سیکر نے, وہ ہر جگہ یہ ہوگا. آپ جب بھی کسی بھی مغربی معاشرے میں کسی نے پبلک کا پیسہ چوری کیا, اس کی جرات نہیں ہوگی ٹی وی پہ جانے کے لیے. میں نے تو وہاں دیکھا ہوا ہے, بڑے بڑے نام, ایک دھبا لگتا ہے آپ کے اوپر کرپشن کا کیس, آپ سارے میڈیا سے باہر ہو جاتے ہیں. یہاں ہر روز شام کو بیٹھ کے اربوں روپے کی کرپشن کی ہوئی ہے, ان کو کسی نے قتل کیا ہوا ہے, وہ آرام سے بیٹھ کے دراوا میں لیکچر دے رہا ہوتا ہے. اسپیکر صاحب, معاشرہ لڑتا ہے, اس کے اندر ہمیں سب کو مل کے اپنے ملک کو اگر بچانا ہے, معاشی طور پہ بھی بچانا ہے, پہلے ہمیں اپنے اخلاقی سٹینڈرڈز ٹھیک کرنے پڑیں گے. سارے ملک کو مل کے لڑنا پڑے گا. اگر ہم نے اپنے بچوں کے مستقبل کو بچانا ہے, اپنی آنے والی جنریشنز کو بچانا ہے, اس ملک کو ایک عظیم ملک بنانا ہے, تو وہ شروع ہوگا جب ہم مدینہ کے ریاست کے سب سے بڑے اصول عدل اور انصاف, کیونکہ انصاف اور عدل جب ایک معاشرے میں آ جاتا ہے, جب ایک معاشرہ کھڑا ہو جاتا ہے میریٹوکریسی کے اوپر, جب ایک معاشرے میں صرف ایک جو کرپٹ ہے, جتنا مرضی طاقتور ہو وہ جیل میں جاتا ہے اور عام آدمی اوپر آ سکتے ہیں, وہ معاشرہ تب آگے بڑھتا ہے. تو میں صرف اس کے اوپر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے ساری قوم کی اس میں مدد کی ضرورت ہے. میں اپنی ساری زندگی کوشش کر چکا ہوں اور کرتا رہوں گا. میں تو اپنی پارٹی کو یہ بھی کہا تھا کہ اگر میری پارٹی ساری بھی چھوڑ دے, میں اکیلا بھی ان کے خلاف لڑتا رہوں گا. میں تو کبھی